ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں کہ دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ گورنر صاحب نے خاص طور پر ایک کلام کے لیے فرمائش کی ہے۔ پروفیسر اقبال عظیم مرحوم جو ظاہری بصارت سے محروم تھے، مدینے کا سفر ہو رہا ہے اور نعت بھی کہتے جا رہے ہیں۔ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ میں نم دیدہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح جانب طیبہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ۔ ایک محفل میں یہ کلام سنا رہا تھا، اس نعت کے شاعر
प्रोफेसर इकबाल अजीम मरहूम स्टेज पर बैठे हुए थे। जब मैंने ये शेर पढ़ा है, किसी के हाथ ने मुझको सहारा दे दिया, वरना एक नाबीना शख्स अपने जज्बात का इजहार इस अंदाज में कर रहा है। जब मैंने ये शेर पढ़ा है, इकबाल अजीम तड़प उठे, उन पर एक कैफियत तारी हो गई और कहने लगे, मुझे यकीन हो चला है कि मुझे सहारा कौन दे सकता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इकबाल अजीम ने मिसरा ही बदल दिया। पहले क्या फरमाया कि किसी के हाथ ने मुझको सहारा दे दिया, वरना। और अब क्या फरमा रहे हैं कि उन्हीं के हाथ ने मुझको सहारा दे दिया, वरना। फिर इसी कलाम में मैंने भी अपनी अकीदत का इजहार कर दिया कि नबी की नात ने मुझको सहारा दे दिया, वरना कहाँ मैं और कहाँ ये रास्ते पेचीदा पेचीदा, कहाँ मैं और कहाँ ये रास्ते पेचीदा पेचीदा। बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। मदीना हमने देखा है, मगर ना दीदा ना दीदा। मदीना हमने देखा है, मगर ना दीदा ना दीदा। मदीने का सफर है और मैं नमदीदा नमदीदा। जब भी अफसरदा अफसरदा कदम लग़ज़ीदा लग़ज़ीदा। और आखिर में एक दो शेर पेश कर रहा हूं कि नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ जी की